वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, तुम अपनी औलाद को 3 बातें सिखाओ। सबसे पहले अपनी औलाद को 3 चीजें सिखाओ। अब यहाँ ध्यान से सुनना, आका औलाद की तरबियत का तरीका बता रहे हैं, आका औलाद की तरबियत का सलीका बता रहे हैं। आकाए करीम मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हर माँ बाप के लिए जरूरी है कि वो अपनी औलाद को 3 बातें सबसे पहले सिखाए। ABCD से पहले, अली बा ता से पहले, अनार का ओ बटन का बो से पहले, यानी हर चीज से पहले, अम्मी के नाम से पहले, अब्बू के नाम से पहले, दादी के नाम से पहले, अपने नसब से पहले, अपने हसब से पहले, अपने मोहल्ले से पहले, अपने मोहल्ले के नाम से पहले, अपने खानदान की वजाहत से पहले, सबसे पहले अपनी औलाद को 3 बातें सिखाओ। इसलिए कि ABCD हो या उर्फ तहज्जी हो या अली बाता हो, इंसान जो है जब बोलने लगता है तब सीखता है। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने बोलने से भी पहले जो चीजें सीखने की थी, हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सबसे पहले 3 बातें तुम अपनी औलाद को सिखाओ। पहले नंबर पर मेरे आका फरमाते हैं, तुम अपने नबी की मोहब्बत अपने औलाद को सिखाओ, अपने आका की मोहब्बत अपनी औलाद को सिखाओ। यानी पहले नंबर पर मुसलमान का बच्चा अगर कोई चीज सीखेगा तो वो इश्क रसूल सीखेगा, वो मोहब्बत रसूल सीखेगा, वो ताज़ीम रसूल सीखेगा। अब आइए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, मोहब्बत रसूल फर्ज है, और याद रखना ये सारे फराइज से बड़ा फर्ज है, इससे बड़ा फर्ज कोई नहीं है। हर फर्ज एक मकाम पर आकर कहीं ना कहीं छोड़ा जा सकता है, हर फर्ज कहीं ना कहीं तर्क किया जा सकता है, लेकिन ये ऐसा फर्ज है ये कहीं तर्क नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पर नमाज आ गई, नमाज सामने है और जान की हिफाजत भी है, यानी कि मिसाल के तौर पर आपने नमाज शुरू की, ये नमाज क्या है? अहमुल इबादत है, ये सारी इबादतों में सबसे अजीम इबादत है, सबसे अहम इबादत है। कुरान मुकद्दस में अल्लाह ने कमोबेश 700 मकाम पर नमाज पढ़ने का हुक्म फरमाया है। इतनी अजीम इबादत सारे फनाए जमीन पर आए, लेकिन जब नमाज की बारी आई तो मेरे अल्लाह ने आसमानों के ऊपर, हत्ता के अर्श के ऊपर, हत्ता के लामकां पे बुलाकर महबूब को नमाजों का तोहफा अता फरमाया। लेकिन कुर्बान जाए, जिस नमाज का हुक्म 700 मकाम पर दिया जाता है, जिस नमाज को मोमिनों की मेराज कहा जाता है, जिस नमाज के छोड़ने पे हुजूर फरमाते हैं, मन तरक सलाता मुतअम्मिदन फक़द कफर, कि जिसने नमाज को जानबूझ के छोड़ दिया वो कुफ्र की हद तक पहुंच गया। ऐसी नमाज जिसके सजदे में जाने के बाद खुदा बंदे के दरमियान के हिजाबात उठ जाए, वो नमाज जो जन्नत की कुंजी है, वो नमाज जो जन्नत की चाबी है, वो नमाज जो अल्लाह के कुर्ब का जरिया है, वो नमाज जो मोमिन की मेराज है, वो नमाज जो इंसान को इतना बुलंद करती है कि नमाज के बाद जब कोई दुआ करता है उसकी दुआ रद्द नहीं की जाती। वो नमाज जब इंसान नमाज में खड़ा होता है तो फरिश्ते उसकी जियारत को आते हैं, जब इंसान नमाज में खड़ा होता है उसके सर पे नूर का चेहरा, नूर का सेहरा सजाया जाता है, जब वो नमाज में खड़ा होता है उसके सामने रब की तजल्लियात होती है। लेकिन ये नमाज फर्ज है, फर्ज फर्ज फर्ज। लेकिन कोई नमाज शुरू किया, नमाज शुरू करने के बाद क्या देखा कि एक अंधा जो है वो जा रहा था कुएं में गिरने के लिए। नमाजी को पता चला अगर नमाज तोड़ करके इस अंधे को नहीं बचाऊंगा तो इसकी जान चली जाएगी। या अल्लाह अकबर, सांप सामने आ गया, सांप डस लेगा, मेरी जान चली जाएगी। तो इस्लाम कहता है अब नमाज को तोड़ दे और उसकी जान बचा ले और अपनी जान बचा ले। पता चला जब जान का मामला आया, जब जान का मामला आया तो फिर नमाज जैसा फर्ज भी जाहिरी तौर पर तर्क कर दिया गया, छोड़ दिया गया। इसी तरीके से रोजा फर्ज है, इंसान सफर में है, रमजान शरीफ का महीना है, सफर में रोजा छोड़ने की इजाजत है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, बंदा ज़कात देने के काबिल है, लेकिन ऐसे हालात आ गए कि चलो वो खुद भी सफर में है तो भी उसके लिए जो है ज़कात के मामला डिले हो सकते हैं। यानी जितने भी फराइज है सारे फराइज डिले हो सकते हैं।
ہر ایک کے معاملے میں کمپرمائز کیا جا سکتا ہے، ہر ایک کو چھوڑا جا سکتا ہے، ہر ایک کو کہیں نہ کہیں مقام پہ ترک کیا جا سکتا ہے۔ جیسے شرابی کو لے لیجئے، مرنے والا مر رہا ہے، پینے کے لیے پانی نہیں ہے، ایسے موقع پر اگر وہ ایک گھونٹ اتنا پی لے گا اس کا حلق تر ہو جائے گا اور اس کی جان بچ جائے گی، تو اتنی دیر کے لیے اس کو رخصت دے دی جاتی ہے۔ یعنی ہر فرض کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مقام پر انسان مجبوری کی بنیاد پر یا کسی بنیاد پر، عذر کی بنیاد پر چھوڑ سکتا ہے، لیکن اللہ کی عزت کی قسم عشق مصطفیٰ ایسا فرائض کا فرض ہے کہ اس کو کہیں چھوڑا نہیں جا سکتا۔ ادھر اس کو چھوڑا ادھر تیرا ایمان بھی چلا گیا۔ اسی لیے آپ دیکھیں ہر فرض کے ساتھ کمپرمائز ہو سکتا ہے، لیکن عشق مصطفیٰ وہ فرض ہے کہ جس کے ساتھ کبھی کمپرمائز نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے میرے آقا فرماتے ہیں الا لا ایمان لمن لا محبت لا، آگاہ ہو جاؤ عشق رسول کے بغیر ایمان ہو ہی نہیں سکتا۔ آقا فرماتے ہیں اپنی اولاد کو پہلے محبت رسول سکھاؤ۔ عشق رسول، محبت رسول کیا ہے؟ عشق رسول اس محبوب کی محبت، اس جانا کی محبت، اس جلوہ جہاں آرا کی محبت، جس کی محبت کسی کو اویس بناتی ہے، اس کی محبت کسی کو بلال بناتی ہے، ان کی محبت کسی کو صدیق اکبر بناتی ہے، ان کی محبت کسی کو فاروق اعظم بناتی ہے۔ وہ محبت جو گرے ہوئے کو آسمان کا ستارہ بناتی ہے، وہ محبت جو گمناموں کو نامور کر دیتی ہے، وہ محبت جو غریبوں کو مالدار کر دیتی، وہ محبت جو مانگنے والوں کو عطا کرنے والا کر دیتی، وہ محبت جو جاہلوں کو عالم کر دیتی، وہ محبت جو فقیروں کو امیر کر دیتی، وہ محبت جو گداؤں کو جو ہے وہ سخی کر دیتی ہے، وہ محبت جو قطرے کو سمندر کر دیتی، وہ محبت جو دریا کو جو ہے وہ ذرے کو آفتاب بنا دیتی ہے، وہ محبت رسول۔ حضور فرماتے ہیں اپنی اولاد کو پہلے محبت رسول سکھاؤ۔ کون سی محبت؟ یہ زبان کی جو تم اور ہم محبت کرتے یہ نہیں، سچی محبت، دل کے اندر کی محبت۔ یہ محبت کیسے آئے گی؟ ان کا ذکر کرو بار بار، اپنی اولاد کے سامنے ان کا ذکر کرو، ان کے معجزات کا ذکر کرو، ان کے تذکرے کرو۔ کیا شان والا نبی خدا نے دیا، کیسی عظمت والا نبی خدا نے دیا۔ اپنی اولاد کو بتاؤ، جب بچہ بولنے کے قابل نہیں رہتا تو بھی وہ ماں باپ سے سنتا رہتا ہے اور سن سن کر دماغ کی میموری میں جمع کرتا رہتا ہے، بلکہ یہ تو پیدا ہونے کے بعد کی بات ہے۔ ماں کے پیٹ میں بھی بچہ سنتا ہے، سمجھتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، اور باہر آنے کے بعد وہ اس کو محسوس کرتا ہے۔ تو آئیے گھر کے اندر ماحول سیریل کا نہ ہو، ورنہ تمہارے بچے نچنیے بنیں گے۔ گھر کے اندر ماحول فلموں کا نہ ہو، ورنہ تمہارے بچے گالیاں دینے والے بنیں گے۔ گھر میں ماحول عشق رسول کا ہو، گھر میں ماحول محبت رسول کا ہو۔ محبت، حضور کی محبت اپنی اولاد کو سکھاؤ۔ کیسے؟ دیکھو، جب اپنی اولاد کو لے کر بیٹھو تو بتاؤ حضور کی شان کیا ہے، اور حضور کی شان اتنی ہے کہ زندگی ختم ہوگی، زندگی ختم ہوگی، لیکن اپنے نبی کی شان کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے ایسی شان والا نبی دیا کہ جناب موسیٰ نے جس کی شان بیان کی، جناب عیسیٰ نے جس کی شان بیان کی۔ اپنے نبی کی شان بتاؤں تھوڑا مشکل ہے، لیکن آپ سمجھیں اس کو۔ دیکھو، سب سے بڑی حضور کی شان یہ کہ وہ اللہ کے محبوب ہے۔ کیا ہے؟ اللہ کے محبوب، اللہ کے محبوب، بولے اللہ کے محبوب ہے، اور اللہ کے سب سے بڑے محبوب ہے، اور اتنے محبوب ہے کہ اللہ ان سے زیادہ کسی سے محبت نہیں کرتا، سب سے زیادہ ان سے محبت کرتا ہے۔ اب آپ سوچیں، وہ خدا ہو کر ان سے اتنی محبت کرتا ہے تو ہمیں بندہ ہو کر ان سے کتنی محبت کرنا چاہیے۔ وہ بے نیاز ہے، اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ جب اللہ بے نیاز ان سے اتنا